रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आज की सबसे अहम डेवलपमेंट ये है कि 44 साल बाद भुट्टो शहीद को अब इंसाफ मिलने की तवक्को पैदा हो चुकी है। हुआ कुछ यूं कि चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा ने भुट्टो शहीद से मुतल्लिक सदारती रेफरेंस को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है। 12 दिसंबर को दिन 11:30 बजे इस पर समाअत होगी और समाअत से मुतल्लिक 9 रुकनी लार्जर बेंच जो है वो तश्कील दिया गया है। बेंच की सरबराही खुद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कर रहे हैं, जबकि उनके साथ जस्टिस सरदार तारिक मसूद, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस याया खान अफरीदी, जस्टिस जमाल खान मंदूखेल, जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस हसन रिजवी और जस्टिस मुसर्रत हिलाली जो है वो शामिल है। और इस बेंच की सबसे बड़ी खूबसूरती ये है कि इसमें चारों सूबों से जज लिए गए हैं। देखिए, चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा खुद बलूचिस्तान से है, जमाल खान मंदूखेल उनके साथ बलूचिस्तान से, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस हसन अजहर रिजवी ये हो गए अपना कराची सिंध से, और इसके तहत जस्टिस अमीनुद्दीन खान और जस्टिस सरदार तारिक मसूद पंजाब से, जस्टिस अमीनुद्दीन खान पंजाब के सराइकी वसेब से, ठीक है। और फिर जो है वो जस्टिस याया खान अफरीदी और जस्टिस मुसर्रत हिलाली, तो ये खैबर पख्तूनख्वा से, यानी कि दो जज हर एक सूबे से तकरीबन जो है वो काजी साहब ने यूं लिए हैं। तो ये अब एक तारीख बनने जा रही है। बेसिकली आप यूं कह सकते हैं कि तारीख की सिमत दुरुस्त होने जा रही है, तारीख का धारा तब्दील होने जा रहा है। जो एक गलत तारीख रकम हुई थी, जो एक जुडिशियल मर्डर हुआ था कैद अवाम का, सदियों के बेटे का, इसी सुप्रीम कोर्ट के अंदर, अब उस पर सुप्रीम कोर्ट माफी मांगने जा रही है। ये जो 9 जजेस जिनके मैंने नाम गिनवाए हैं, इनके बेंच के सामने 44 साल बाद अब वो मुकदमा इंसाफ के लिए आ रहा है। 44 साल बाद भुट्टो को शहीद कर दिया गया था, अदालती कत्ल कर दिया गया था। अब उसके कत्ल के जो धब्बे हैं वो सुप्रीम कोर्ट की इस चमचमकाती वाइट मार्बल से मुज़य्यन जो इमारत है उस पे है। और जैसे मैंने काजी साहब को भी कहा, और ये ऑन द रिकॉर्ड स्टेटमेंट है, कि हर 4 अप्रैल को जब भुट्टो शहीद की फांसी का दिन, बरसी का दिन होता है, जिस दिन भुट्टोइज्म के रखवाले मतवाले जो है वो आहें भरते हैं, उस दिन शारा दस्तूर के ऊपर, जी वही शारा दस्तूर, वही दस्तूर जिसके खाले खुद भुट्टो शहीद हैं, वहां पे तस्वीर लगी होती हैं और वो चीख चीख के कहती थी कि इंसाफ के मुनसफो, मुझे इंसाफ कब दोगे। और यही बात मैंने चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा के सामने रखी। और मुझे खुशी है कि 23 अगस्त 2023 को चीफ जस्टिस काजी साहब के सामने, उस टाइम वो नामजद चीफ जस्टिस से, मैंने ये बात रखी। और फिर 5 अक्टूबर को उन्होंने ये इंदिया दिया कि मैं इसको जल्द समाअत के लिए मुकर्रर करूंगा, और अब 12 दिसंबर को इस पर बाकायदा समाअत होने जा रही है। अब ये मामला क्या है? आप कहेंगे कि भुट्टो शहीद तो वो तो हो गए, अपीलें भी उसकी सुप्रीम कोर्ट से मुस्तरद हो गई, तो फिर ये मामला कैसे आ गया, ये केस कौन सा है? क्योंकि मुझसे बहुत सारे दोस्त पूछ रहे हैं जिनको इतनी आईनी और कानूनी मामलात पे जिनकी ग्रिप नहीं है कि ये मामला क्या है। ये मामला दरअसल 2011 में जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी और उस वक्त के सदर आसिफ अली जरदारी ने एक सदारती रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट में दायर किया। उसमें 5 सवालात पूछे गए थे, मैंने गुज़िश्ता वीडियो में भी वो बयान किए। 5 सवालात फ्रेम किए गए थे, जिसमें मेन चीज़ ये थी कि आया जो भुट्टो शहीद को फांसी या सज़ा दी गई, क्या वो बुनियादी इंसानी हकूक़ के तकाज़ों को पूरा करती है? क्या उसमें उसके बुनियादी इंसानी हकूक़ को सिक्योर किया गया था? अगर नहीं तो उसके नताइज क्या होंगे? इसी तरीके से एक और सवाल उसमें यह उठाया गया था कि अगर भुट्टो शहीद की जो सज़ा है वो अगर दुरुस्त है, तो फिर क्या सुप्रीम कोर्ट उसको एज ए जुडिशियल नज़ीर, ऐसे अदालती नज़ीर
پیش کرتی ہے؟ کیا باقی ہائی کورٹس کو، باقی عدلیہ کو پابند کیا گیا ہے کہ وہ اس کو ایز اے جوڈیشل نظیر جو ہے اس کا حوالہ دیں عدالتی نظیر کے طور پہ؟ اگر نہیں تو پھر اس کے نتائج کیا ہیں؟ اور یہ کہ کیا سپریم کورٹ سمجھتی ہے کہ ان کی جو سزا ہوئی کیا وہ تعصب پہ مبنی نہیں تھی؟ اگر تعصب پہ مبنی تھی تو پھر اس کے نتائج کیا ہوں گے؟ اور اسی طریقے سے یہ بھی کہا گیا کہ کیا سپریم کورٹ یہ سمجھتی ہے کہ قید عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کی جو سزا تھی وہ قرآن اور سنت کے مطابق تھی؟ اگر نہیں تھی تو پھر اس کے نتائج کیا ہیں، کیا ہوں گے، کیا ہیں؟ اور پھر یہ کہ اس وقت اس مقدمے سے متعلق جو شواہد جو میٹیریلز تھیں کیا اس کے بنیاد کے اوپر شہید ذوالفقار علی بھٹو کو سزا بنتی تھی یا نہیں؟ اگر نہیں تو پھر اس کے نتائج کیا ہیں؟ تو یہ 5 سوالات جو ہیں وہ پوچھے گئے، اور پھر اس معاملے پر 2011 میں یہ ریفرنس، اپریل 2011 میں صدر آصف علی زرداری نے یہ ریفرنس دائر کیا، اور پھر اس پر 2 جنوری 2012 کو اس وقت کے چیف جسٹس افتخار چودھری نے سماعت کی، اور یوں تقریباً 6 سماعتیں ہوئیں۔ پہلے 11 رکنی بینچ نے 5 سماعتیں کی، اور آخری جو سماعت تھی وہ 9 رکنی بینچ تھا، اور 12 نومبر 2012 کو اس کی آخری سماعت ہوئی۔ پھر وکیل کی تبدیلی کی بنیاد پر یہ کیس کھٹائی میں پڑ گیا، طاق میں رکھ دیا گیا، فائل پہ دھول جم چکی تھی۔ اور اب جب قاضی فیض عیسیٰ مجھ سے حلف لینے آئے تو میں نے ان کو یاد دلایا، اور اس کے ساتھ ساتھ خود پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری جب سیاست کے اس میں آئے، میدان میں آئے، تو انہوں نے متعدد پریس کانفرنس کی، متعدد مرتبہ عوامی اجتماعات میں یہ مطالبہ کیا کہ میرے نواسے شہید ذوالفقار علی بھٹو کو انصاف کب دو گے، اور واضح طور کے اوپر ان کی ایک تقریر آن دی فلور موجود ہے کہ اگر آپ اسے انصاف نہیں دے سکتے تو پھر یہ عدالتیں بند کر دیں۔ تو یہ ساری وہ وجوہات تھی، یہ وجہ تھی۔ اور پھر ویسے یہ 2023 کا سال گولڈن جوبلی، کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کا گولڈن جوبلی منایا جا رہا ہے، تو یہ ایک ریزن بھی تھی۔ تو میں نے قاضی صاحب کو یہ باتیں بتلائیں، یہ بات کی، یعنی کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کا کیس لگانے کا کہا، تو انہوں نے، یہ ان کی مہربانی، ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اور وہ خود امر ہو جائیں گے، کیونکہ بھٹو شہید تو امر ہے ہی ہے، اس کو انصاف دینے والا بھی امر ہوگا۔ ویسے بھی تاریخ ہمیشہ ان لوگوں کی عظمت کے قصے بیان کرتی ہے جو تاریخ کی سمت کو درست کرتے ہیں، اور یہی چیز چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ میں بہتم موجود ہے۔ میں نے دیکھی کہ وہ جب سے چیف جسٹس بنے ہیں وہ تاریخ پہ تاریخ بنا رہے ہیں، اور پھر یہ سب سے بڑی تاریخ ہوگی کہ سپریم کورٹ نے 44 سال بعد ایک قتل کے شخص کیس کے اندر مقتول کو انصاف دے دیا جس کا ناحق قتل کیا گیا تھا۔ اب دوست مجھ سے پوچھتے ہیں کہ یہ اس کے کیا اثرات ہوں گے، کیوں اس کو دائر کیا گیا؟ بات یہ ہے کہ ایک تو سپریم کورٹ کے اوپر جو کالک لگی ہوئی ہے وہ درست ہوگی، سپریم کورٹ معافی مانگے گی کہ ہم نے غلط کیا، یعنی پوری سپریم کورٹ، اس وقت کی سپریم کورٹ اب ان 9 ججز کے کٹہرے میں ہے، قاضی صاحب کے کٹہرے میں ہے، معافی مانگیں گے اور کہیں گے کہ انہوں نے غلط کیا۔ اب وہ سزا ملتی ہے نہیں ملتی وہ مسئلہ نہیں، مسئلہ یہ ہے کہ ان کو جو ناحق قتل ہوا وہ پھر سپریم کورٹ کہے گی کہ ان کا واقعی عدالتی قتل ہوا اور ناحق تھا، بھٹو صاحب رائٹ تھے، ان کا قتل ناحق تھا۔ اب اس سے بھٹو شہید واپس تو نہیں آ سکتے، لیکن کم سے کم اسے ایک قانونی ریکارڈ، ایک عینی ریکارڈ درست تو کیا جا سکتا ہے، اسے بے گناہ قرار تو دیا جا سکتا ہے۔ تو یہی کچھ ہوگا۔ اور یہ جو میں نے 5 سوالات آپ کو بتلائے جو صدر آصف علی زرداری نے پوچھے، ان سوالات پہ اب یہ ججز اپنی رائے دیں گے۔ تو بہرحال یہ ایک اہم امپورٹنٹ کیس ہے، اور اس کے پولیٹیکل جو امپیکٹ ہے وہ بھی بہت زیادہ ہوگا۔ اسی وجہ سے ہم چیف جسٹس آف پاکستان سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ اس کیس کی سماعت لائیو براڈ کاسٹ کی جائے، عوام کو پتہ چلے کہ وہ صدیوں کا بیٹا کتنا بڑا عظیم تھا، اور اس کو قتل کرنے کے لیے ججز کے اوپر کیسے دباؤ ڈالا گیا،
اور जजेस ने किस तरीके से आइन और कानून की खिलाफ वर्जियां करते हुए, अपने हलफ की खिलाफ वर्जियां करते हुए एक अजीम इंसान को जो है वो तख्ता दार पर लटकाया। ये तो खुद चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा कह चुके हैं कि भुट्टो शहीद के केस का फैसला करने वाले जजेस की कनपट्टियों पर बंदूक रखकर उनसे फैसले दिलवाए गए। और फिर काजी साहब ये भी मानते हैं कि आप उन जजेस ने हलफ उठाया हुआ था आइन की पासदारी का, कानून की हुक्मरानी का। उनको यह हरगिज इजाजत नहीं दी जा सकती थी कि वो प्रेशर में आके, वो दबाव में आके एक अजीम इंसान को नाहक कत्ल कर दें। काजी साहब ये कहते हैं कि उनको चाहिए था कि वो अपने इस्तीफों से, अपने ओहदों से इस्तीफा दे जाते, रिजाइन कर जाते। अगर वो रिजाइन करते तो उनको तारीख जिंदा रखती। आज भी उन बेंचेस में जो जज इख्तलाफ करते रहे वो आज तारीख में जिंदा हैं। और बाकी जजेस के साथ क्या हुआ, वो मौलवी मुश्ताक के साथ क्या हुआ? शायद कि कानून कुदरत भी तो कोई चीज होती है ना। जब आप किसी को नाहक लटकाते हो तो आप क्या समझते हो कि अल्लाह का जो है वो खामोश रहेगा? अल्लाह अपना निज़ाम अपने तौर पे चलाता है। और उसने दिखलाया, हमें दिखलाया, आपको दिखलाया, तारीख के पन्नों में ये दर्ज है कि जिस जज ने अपने आइन से गद्दारी की, जिसने अपने हलफ से गद्दारी की, जिसने दबाव में आकर, देखो उसका काम था इंसाफ देना, इंसाफ देने की बजाय उसने इंसाफ का कत्ल किया। और उसके साथ क्या हुआ ये हमें बतलाया गया है, हमने खुद पढ़ा है। तारीख की ये जीनत है कि उस जज के जनाजे पर शहद की मक्खियों ने हमला किया, उस जज का जनाजा, उसको जनाजा नसीब नहीं हुआ। ये कुदरत का इंतकाम है, इससे बढ़ के और क्या इंतकाम होगा? और भी बाकी जो जजेस थे उनके साथ भी क्या कुछ गुजरी, जो भुट्टो शहीद के को कत्ल करने के जुर्म में शामिल थे। वो तारीख अगर आप इंडिविजुअली एक जज की तारीख अगर आप सीना गजट से चलने वाले उससे इकट्ठी करें तो आपको आइडिया हो जाएगा, आपको अदराक हो जाएगा कि उनसे कुदरत ने कैसे इंतकाम लिया। तो बहरहाल अब सबसे बड़ी बात यह है कि चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा तारीख बदलने लगे हैं, तारीख का धारा दुरुस्त करने लगे हैं। हम आप सबको उनका साथ देना चाहिए। तो ये एक डेवलपमेंट थी, मैंने कहा आप तक शेयर करूं। एट द एंड जुड़े रहिए। तैयब बलोच के साथ मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक इजाजत दें। अल्लाह हाफिज़।